अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, हुकूमत ने जो अपने एजेंडे तरतीब दिए थे उनमें एक ख़ास एजेंडा ये भी था कि यूनिफ़ॉर्म सिविल कोड को सारे हिंदुस्तान में नाफिज किया जाए। उनके मुख्तलिफ़ दलाइल हैं, उसका जवाब हम देने की कोशिश करेंगे। हज़रत, सबसे पहले तमहीदन इस बात को समझना है कि दुनिया में हर आदमी का चेहरा अलग अलग है, लेकिन उस इख्तिलाफ़ात की वजह से हम जो है किसी को इंसल्ट नहीं कर सकते। इख्तिलाफ़ात जो है ज़ाती तौर पर मुफीद होते हैं। मिसाल के तौर पर जब आप किसी चमन में जाएंगे, गुलिस्तान में जाएंगे, देखिए कि उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें परिंदों की सुनेंगे। अगर पूरे परिंदे बुलबुल की आवाज़ बुलबुल की आवाज़ में आ जाएँ तो सुनने वाले को कैसे लगेगा। इसी तरह से अगर चमन में पूरे फूल मुख्तलिफ़ रंगों के रहते हैं, मुख्तलिफ़ रंगें और मुख्तलिफ़ खुशबू होती है, अगर पूरे फूल एक ही कलर में हो जाएं तो उसकी क्या ब्यूटी रह सकती है। तो इस तनाज़ुर में आइए हम कुछ समझने की कोशिश करें कि सबसे पहले ये है कि अदालत कहती है कि निकाह का जो मसला है वो आपके रिलीजियस से नहीं है। हालांकि निकाह का मसला हकीकत में एक रिलीजियस से ही जुड़ा हुआ है, लेकिन अदालत का मानना है कि ये रिलीजियस से नहीं है और आर्टिकल 25 से रिलेटेड नहीं है। मैं एक बात ये कहना चाहता हूँ कि आज भी हिंदुस्तान की तारीख़ में मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के मानने वाले हैं, उनकी जो शादियाँ होते हैं, धार्मिक गुरु ही पूरा काम सर अंजाम देता है, पूरा काम। तो उसमें धार्मिक गुरु के अलावा यानी किसी पंडित, किसी फादर, किसी खासी के अलावा उसकी जगह पर किसी एमएलए को, एमपी को, किसी साइंटिस्ट को, किसी डॉक्टर को निकाह पढ़ाते हुए आपने हिंदुस्तान की तारीख़ में नहीं देखा होगा। तो ये चीज़ है कि आज भी निकाह का ताल्लुक़ धर्म से है और वो पूरी चीज़ें जो है निकाह की जो प्रोसेस में धर्म की छाप होती है। तो ये चीज़ पहली बात ये है कि अदालत का जो सवाल था, जो दलील था, उसका ये जवाब ये था। तो आज भी निकाह हिंदुस्तान के कल्चर में धार्मिक हिसाब से देखी जाती है। दूसरा सवाल ये है कि हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क है, यानी सेकुलर का माना ये है कि आदमी के अपने मामले में सरकार मुदाखलत नहीं करेगी। सेकुलर का माना ये है, और मतलब जो यहाँ की हुकूमत का कोई एक मज़हब नहीं रहेगा। तो सेकुलर का माना तो आप जानते हैं, लेकिन सेकुलर के हिसाब में देखिए कि इसराइल एक इस्लाम का एक सबसे बड़ा दुश्मन है मुसलमानों का, लेकिन इसराइल जैसे कंट्री में वो मुसलमानों के पर्सनल लॉ से कभी वो छेड़छाड़ नहीं किया। अमेरिका जो एक बहुत बड़ा आलमबरदार है, तो सेकुलर का वो भी जो है मुसलमानों के पर्सनल लॉ से कभी छेड़छाड़ नहीं किया, पर्सनल लॉ से कभी भी छेड़छाड़ नहीं किया। तो ऐसी हालत में अगर हम भारत का अगर हम कंपैरेटिव स्टडी करते हैं कि देखिए कि सेकुलर तो सिर्फ नाम के वास्ते कहा जाता है कि भारत के सरकारी ऑफिसर, कोई ऑफिस ऐसी नहीं है, या कि कोई पुलिस स्टेशन ऐसा नहीं है, या कोई दफ्तर ऐसा नहीं है कि जिसमें धर्म की छाप ना हो। तो नाम की वजह से सेक्युलर कहा जाता है, लेकिन धर्म की छाप सरकारी इदारों में भी हमें देखने में मिलती है। तो ये लोगों का कहना है कि सेक्युलर मुल्क है, लेकिन वो सेक्युलर की हैसियत की जो नुमाइंदगी होनी चाहिए वो हमें सही तौर से हमें नज़र नहीं आती। एक तीसरा सवाल ये है कि कहते हैं ये लोग कि एक देश हो, एक कानून हो, सबको एक कानून के तले लाया जाए, एक झंडे के तले लाया जाए। देखिए कि एक देश हो, एक कानून हो, हिंदू मुस्लिम इत्तिहाद हो सकता है, एकजहती हो सकती है, और जो हिंदू मुस्लिम फसादात ख़त्म होते हैं। मैं चैलेंज के साथ कहूँगा कि पूरी मुग़ल पीरियड में आप देख सकते हैं, और पूरी हिंदुस्तानी तारीख़ का भी अगर हम अंदाज़ा लगाएं तो सिर्फ ख़ास तौर पर मुग़ल पीरियड को भी अगर हम ले लेते हैं तो पूरे मुग़ल पीरियड में कोई पर्सनल लॉ की वजह से कभी जो है मुस्लिम फसादात हुए हो, पूरी तारीख़ बताती है आज़ादी से पहले की भी और आज़ादी के बाद भी। ऐसा कोई वाक़या हमें देखने में नहीं मिलता कि पर्सनल लॉ की वजह से फसादात जो है जन्म लिए हों। फसाद जब होता है तो हुकूमत कमेटी बिठाती है और उसको ग्राउंड लेवल पर जो है तहक़ीक़ात होती है, रिपोर्ट होती है, रिसर्च किया जाता है, तो बाद में फाइंडिंग रिपोर्ट सामने आती है। उनमें हम देखते हैं तो कभी भी किसी भी हिंदुस्तान की तारीख़ में पर्सनल लॉ की वजह से हिंदू मुस्लिम फसादात हुए हों, तारीख़ इसको इस बात को साबित करने से कासिर है। एक बात ये भी है कि ये लोग दलील देते हैं कि जो मुस्लिम ममालिक हैं, मुस्लिम ममालिक में के निकाह के क़वानीन में चेंजेस आए हैं, तब्दीली आई है। हालांकि वो सब मुसलमान हैं, वो जब वो चेंजेस को एक्सेप्ट करते हैं तो हिंदुस्तानी मुसलमान क्यों उसको कबूल नहीं करते हैं?
یہ حقیقت میں ایک افواہ ہے. اس کا صحیح جواب یہ ہے کہ تبدیلی نہیں ہوئی ہے بلکہ اصلاح ہوئی ہے. اصلاح کو ہم تبدیلی سے جوڑ نہیں سکتے. مثال کے طور پر کہ ایک زمانے میں دفتر کا سسٹم نہیں تھا, نکاح کے نامہ نہیں تھا, تو انہوں نے ایک وکیل کو نے, گواہ کو نے, اس کو ایک پرٹیکولر وے میں جو ہے انہوں نے ایک دفتری نظام کو انہوں نے بنایا, تو اس کو ہم قوانین میں نہیں ڈھال سکتے شریعت سے ہٹ کر, تو انہوں نے ایک سسٹم بنایا. تو یہ چیز ہے, یعنی اصلاح میں اور تبدیلی میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. تو ایک بات یہ بھی ہے کہ دوسرے ممالک کو جو کمپیریزن کر رہے ہیں تو حقیقت میں یہ بادشاہت کو جمہوریت پر جو قیاس نہیں کر سکتے. پہلی بات, بادشاہت کو جمہوریت, جو ہمارا جمہوری کنٹری ہے, ڈیموکریٹک کنٹری ہے, تو اس کو ہم قیاس نہیں کر سکتے. اور ایک بات یہ ہے کہ ہم اس وہاں کے باشندے ہیں یا بھارتی باشندے ہیں, اس وہاں جو ہے ہم دیکھنا ہے کہ یہ ہم ہمارے آئین کو فالو کریں گے. آرٹیکل جو 25 ہمیں جو عقیدے کی بنیاد پر, مذہب کی بنیاد پر جو آزادی دیتا ہے, تو ہم اس کو فالو کریں گے, ہم کسی اور ملک کو فالو اپ نہیں کریں گے. ایک دلیل یہ بھی دیتے ہیں کہ دیکھیے کہ مساوات کی بنیاد برابری ہو, ایکوالٹی ہو. آرٹیکل 14 ٹو آرٹیکل 18 جو دفتر میں جو ہمارے دستور میں بتایا جاتا ہے, تو بہرحال یہ لوگ مساوات اور برابری کی بات کرتے ہیں. مساوات ہو, برابری ہو, اس آرٹیکل کے سیناریو میں نہیں. یہ کہتے ہیں کہ قانون مرد اور عورتوں میں یکساں ہو جائے, نکاح کے قوانین میں یکساں ہو, وراثت میں یکساں ہو. دیکھیے برابری کی بات تو ہم جو ہے امریکہ سب سے پہلے دیکھیے مساوات کا علم بردار, مساوات کا اتنا بڑا علم بردار جو امریکہ کہ اس کی تاریخ میں 250 سال 250 سال کی تاریخ میں کبھی بھی امریکہ کا جو پریزیڈنٹ ہے کسی خاتون کو آپ نے بنا ہوا ہرگز نہیں دیکھیں گے آپ. تو جب امریکہ اتنا بڑا علم بردار ہے, وہ خود وہاں کوئی جو ہے خاتون جو ہے امریکہ کی صدر نہیں بن پا رہی ہے, تو مساوات کا علم بردار. اور دیکھیے کہ مساوات کا علم بردار, دیکھیے جو مساوات, جو برابری کرنے کی چیزیں آپ کے انڈر میں ہیں, جیسے لوک سبھا, راجیہ سبھا کی جو سیٹیں ہوتے ہیں, تو وہاں پہلے مساوات کر سکتے ہیں کہ 50% خواتین ہو, 50% جو ہے مرد ہو, وہ آپ پہلے کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو قوانین آپ نے ابھی حال ہی میں کچھ قانون بنائے تھے کہ والدین اگر بوڑھے ہو جائیں تو لڑکا جو ہے اس کو, اگر والدین جو ہے کوئی مطلب جو ہے بیٹا جو ہے نہیں دیکھ رہا ہے, تو قانون کے تحت بیٹا جو قانون کے دائرے میں آئے گا. تو جب بیٹا قانون کے دائرے میں آتا ہے تو بیٹی کیوں نہیں آتی قانون کے دائرے میں ماں باپ کو دیکھنے کے لحاظ سے. اب دیکھیے کہ ایک بات شاہ بانو کیس کا آپ لیتے ہیں کہ طلاق اگر ہو جاتی ہے تو اس کا نان و نفقہ خرچ جو ہے شوہر پر واجب ہو جاتا ہے. جب عورت اگر طلاق لے رہی, خلا لے رہی ہے, بچھڑنا چاہتی ہے مرد سے, تو عورت پر یہ ذمہ داری ہو کہ مرد کا نان و نفقہ لے, وہاں بھی برابری دیکھا جائے. ویسا نہیں ہوتا. بچے کے اوپر جو خرچ ہوتا ہے تو وہ باپ کا حق ہوتا ہے, بچہ مطلب ڈائیورٹ ہونے کے بعد, ڈائیورسن کے بعد, طلاق کے بعد, تو وہاں بھی دیکھا جاتا ہے کہ بچہ کا جو خرچ ہے باپ کو پے کرنا پڑے گا. وہاں آپ نے ایسا کوئی قانون نہیں بنایا کہ 50% ماں پے کرے اور 50% باپ جو ہے دی جائے دے. تو دیکھیے کہ مساوات کا جو آپ بات کر رہے ہیں, مساوات جو برابری کی جو بات کر رہے ہیں, بالکل برابری. دیکھیے چند چیزیں, جو چیزیں برابری کی ہونی چاہیے وہاں دیکھیے سب سے پہلے برابر شریعت کی جو ہوتی ہے, جہاں پر انسان کا جو عقیدہ اور مذہب ہوتا ہے اور وہ اس کو فالو اپ کرتا ہے, اور انسان کی زندگی میں شریعت ایک انمول مشعل راہ ہوتی ہے, اس میں ہم کھلواڑ نہیں کر سکتے ہیں. تو لہٰذا یہ جو دلائل رہے حکومت کی طرف سے, جو سوالات رہے, اس کے جوابات جو ہے ہم اس طرح سے دینے کی کوشش کریں. تو امید ہے کہ آپ اس کو غور و فکر کریں گے اس معاملے میں. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم کو ان تمام جو سازشیں ہیں ان سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.